बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़ेब सासुर शाहिद खान साफ़ी और ज़लबिया सासु पर खिदमत के हाजिर है। कदरमंद कतन को दा टीम ज़ मौजूद है माँ तकबई पट बाबा के कदरमंद कतन को ज़मान रुस्त तासो दा हुजूम कतेशी पर स्क्रीन मानिम तासो लक्सात मख के ओ कतल द SOPs ख्याल बिल्कुल न साथिल कीगी द गवर्नमेंट द तरफ ना द डिप्टी कमिश्नर मरदान द तरफ ना चकम द लॉकडाउन सिलसिला शुरू शवे द पटोल KPK के दागी बिल्कुल पागे माने कार न कीगी आगा सोक न कही आगा जमंग दा पुख्तान न कही नन चे दा मार्क्स माकम पदे मख मांदे लगवले और मा चवले दा मा द खपल सेफ्टी द पारा चवले दा द पुलिस वानान चे जमा सर तासु वी नहीं दा चे दा मार्क्स दुए चवले दा दुई द खपल सेफ्टी द पारा चवले दा पमंग तोलो मांदे पदे टाइम के वाजिब दी चमंग द खपल जान द खपल सेहत मंग द दे दिफाउ को मंग द दे खपल सेहत ख्याल सातू जवाज़ी मा तब करोना न लगी च मा तो लगी जमा पकोर के जमा फैमिली तम लगी जमा माशुमान तम लगी जमा बुढ़ागान तम लगी और पख्वाव शाक व कम गावंड के जमंग सर कम कसान दी आग गावंड के हम दासी स्कोरेगी द अतम तारीख ना द शपाड़सम तारीख पोरे कम द लॉकडाउन फैसला शवेदा दागी द बावजूद हम खलक द बाजार न गुरेज बिल्कुल न कही दाता सुकतेशी को जमा कैमरा तास्तो कही तासो तबदा हुजूम कारी पदे बाजार के पदे के बा और ढेर कमतर खले की चिरागी पर मख मांदे बतासो मार्क्स गो रही ज्यादातर कम कसान दी आगी मार्क्स बिल्कुल न रहा बोले ढेर ये कदो का खलक दी आगी द मार्क्स कोशिश की मार्क्स है बोले दखपल जान हिफाजत की दा मार्क्स टिक द माँ बिल्कुल बस सहादा पोरे माँ बचकवले शी जमा बची बचकवले शी जमा सेहत तो बस नुकसान न रसी दा सिर्फ और सिर्फ हुकूमत को कही दा AC कमिश्नर असिस्टेंट कमिश्नर कमिश्नर मरदान दा चिदा कम हाल ज़िले के DPO मरदान पदे के बाद द तकबई सर्कल चिकम ASP दे मोहम्मद कैस साहब आगे हम पदे माने सख्ती सरा अहकाम जारी करी चेहरा पदे हवाला मानदे पुलिस हुकाम तवेली शिवी दी चेहरा दे रोकथाम हो गई कम खलक च द मार्क्स इस्तेमाल न की आगी तर मार्क्स इस्तेमाल खाए और पदे के जमंग से कम दुकानदारान न दी आगी हम दे लॉकडाउन खिलाफ वर्जी की चा दुकानों कुलाव कड़ी शटर उचत कड़ी आगी बस शटर राबंदी की खलक वर्दन की दन खलक सौदागान उमा शान देखी नो दा टिक तजमनम चो तरफ तक दखल को द कारोबारू तबई शुआ कारोबारू न पजे माने वलाड दी खो यो तरफ था द सेहत खबर दा चरते च सेहत खराबी की चरते च सेहत मसला राजी नो अलत के मंगला बिल्कुल कंप्रोमाइज कवल नहीं पका दा टाइम द पुलिस वाना जमा सर वलाड दी दागी न ज तपोस कवल गाड़म चरा आगी तक कम यो तकलीफ थे कम यो मसले दरपेश थे आगी था च आगी द आवाम दागी सर कोऑपरेशन कई पदे के को न कई। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद नुम से वालेकुम सलाम जमानु मिसाक थे इसाक इदारा तू है चे द तकबे तहसील आवाम से कम दी या चे और सरा मुनसलिक द कम ज़हीन न खलक राजी आगी ताऊ सरा कोऑपरेशन कई पदे के कोनक बिल्कुल मंग सरा चिकम दे पदे इलाका के चिकम दे बिल्कुल कोऑपरेशन सोक न कई और कु दुकानदारान दी का आमूलस थे बिल्कुल मंग सरा सोक कोऑपरेशन न कई दल तक यो दुकानदार दे नो अगो दसी चल करे जे बस दुकान रा दा करे दे शटर राखता करे दे बस दन न पके 500 शपग हुआ कसान आगा सोशल डिस्टेंस चिकम दे बिल्कुल पागे माने सामल न की दे बाजार के तासुले विजिट दर कोम चिकम दुकानदारान दुकान मुख तनास दी आगा हम तास तखेमा चिकम मसले कम इस्तुन ज़ी आगा हम तास तपदर को तकोम तो मन कोशिश को च दुकानदारान सरम पदे के खबरों को दागी स राय दा स कमेंट्स दी आगम दागी नवाख तास तमखे तकी राजे मंग सरा उसे जी कदरमंद कतन को दा टीम जमंग सरा द तकबई सर्कल ASP मोहम्मद कैस साहब मौजूद दे आगी हम द दे बाजार विजिट उस पदे टेम बांधे को जम खुशकिस्मती दा चिदागी सरा द खबर को मुक्त मुकम्मल औशला चागी पदे हालात मानदे खपल राय पेश की चिकम दुकानदारान द दे SOPs ख्याल नसाती या द दे खिलाफ वर्जी की पागी माने कम कम दफात लगी पागी माने कम कम पर्चे वर को लेकी ढेर ज्यादा जमंग दा से रूना चा दुकानदारान दी दागी हम मजबूरियां दी खो दागी सरा सरा द SOPs ख्याल सातल हम ढेर ज़रूरी थी कैसे साहब ने बताया हवाले सर तफसील अखलू बहुत शुक्रिया सर आपके टाइम देने का। सर क्या कहेंगे लॉकडाउन के हवाले से और जो ये दुकानदार हजरात करते हैं 10-10, 20-20 लोगों को अंदर दुकान में एंटर करते हैं, शॉपिंग करते हैं, क्या उनको कोरोना नहीं लग सकता?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये है कि इस टाइम हम मीना बाज़ार जो है तख्तबाई का एक मशहूर बाज़ार है, वहाँ पर हम तमाम मौजूद हैं। ये मेक श्योर करने के लिए कि तमाम जो कोविड की SOPs हैं इनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो रही है अच्छे तरीके से। अभी तक हमारे पास कोई ऐसी क्रेडिबल इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं हुई जिससे ये बात सामने आ सके कि कोई ग्रॉस वायलेशन हो रही है, कोई ऐसी वायलेशन हो रही है। एनीवे कहीं ना कहीं अगर कहीं माइनर वायलेशन हो भी रही है तो मेरा मैसेज ये है पब्लिक के लिए भी और तमाम ट्रेडर्स के लिए भी कि वो तमाम SOPs का ख्याल रखें। जो लिमिटेशन, जो रिस्ट्रिक्शन डिफाइंड SOPs में उनकी पासदारी करें और ये उनके अपने बेनिफिट के लिए, इन द लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट के लिए ये लॉकडाउन जो है ये इम्प्लीमेंट किया गया है। और हम इंशाल्लाह ताला मेक श्योर करेंगे कि इसकी कहीं भी किसी भी तरह से वायलेशन ना हो और पब्लिक जो है इस किस्म की पेंडेमिक से, इसके ऑफ स्प्रेड से बच सके इस लॉकडाउन के बेनिफिट की वजह से। सर, मास्क पहनना कितना ज़रूरी है एक इंसान के लिए या उसकी सेहत के लिए कितना ज़रूरी है? देखें, ये तो आपको अच्छी तरह से इल्म है कि ये तो एस्टेब्लिश फैक्ट है कि ये एक सेफ्टी गियर है जो कि डिस्टेंस, इसका बेसिक पर्पस ये है कि डिस्टेंस को मेंटेन करें। और ये क्योंकि ये पेंडेमिक है और एस्टेब्लिश फैक्ट है कि आप जो है इसको अवॉइड करने के लिए आप मास्क यूज़ करें, तो इसको और ये SOPs के बीच में भी इंक्लूड है। सर, दुकानदार ज़्यादातर गिला करते हैं कि हमारे साथ सख्ती हो रही है, हमारे कारोबार तबाह हो रहे हैं, तो क्या पुलिस का इनके साथ कोई ज़ातियत है कि इनको ये रोक रहे हैं या उनकी ही हिफाजत के लिए पुलिस मैदान में आई है और पुलिस का ये फ़र्ज़ है कि उनकी जान माल का हिफाजत कर सके? तो आप क्या समझते हैं, इस हवाले से कुछ कमेंट्स देना चाहेंगे? देख ले, हमारी जो पॉलिसीज़ हैं, जो हमारी स्ट्रेटजी है वो क्रॉस द बोर्ड है। इसमें हम किसी भी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते। जो भी हमारे पास गाइडलाइंस अवेलेबल हैं इस सिलसिले के बीच में हम उसको फॉलो कर रहे हैं और हमारी कोई ज़ातियात किसी के साथ नहीं है, ना कोई डिस्क्रिमिनेशन है। बस SOPs का ख्याल रखें, उसके मुताबिक देखें, उनकी लिमिटेशन का, टाइमलाइन का उसका ध्यान रखें, तो इंशाल्लाह कोई ऐसा मसला नहीं होगा। बहुत शुक्रिया सर आपके टाइम देने का, हम आपके शुक्रगुजार हैं। कदरमंद कतन को तासुद ASP सर्कल तकबाई मोहम्मद कैस से खबरें और अगीद लॉकडाउन हवाले से रसू वाले सर, एक छोटा सा क्वेश्चन और भी मेरे जहन में आया, जो इसकी खिलाफ वर्जी करता है उसके खिलाफ क्या क्या दफात लग सकते हैं, क्या क्या जुर्माने लग सकते हैं उनके ऊपर? देखिए, उसके अगेंस्ट जो है पेंडेमिक एक्ट है, उसके अगेंस्ट भी हम FIR रजिस्टर कर रहे हैं। उसके अलावा साथ साथ जो है इसके ऊपर 144 की भी जो है वो इम्पोज हुई है। जो वायलेशन कर रहा है अकॉर्डिंगली हम देख के उसके मुताबिक जो है उसको मैनेज करते हैं और एज़ पर लॉ जो है उसके ऊपर प्रोसीड करते हैं। कदरमंद कतन को पदे के दफ़ा 144 द पुलिस साइड में लगे दले चकम खलक दागी खिलाफ वर्जी की दागी खिलाफ प्रॉपर तरीके से पर्ची की अगी जुर्माना की पागी व हवालात के हम मुशपत रही। कदरमंदो जमंग सिर्फ और सिर्फ अवामुलनास सिर्फ और सिर्फ दाइयो गुजारिश थे दा मार्क्स नन मा चवले नन कम ASP से बचवले कम SHO से बचवले दागी वजह सिर्फ और सिर्फ दारा दखल जान व माल मंग हिफाजत को दखल सेहत ख्याल सातु यवाज जमा द सेहत नसन मा मख के पॉइंट रोई की जमा द बच्चों जमा सर जिंदगी जुड़ाओ द जमा द कोर वाले जमा से जिंदगी जुड़ाओ द मोर प्लार कदरमंदो मंग ल सिर्फ सोच कवल पकार दी चरा यवाज जमा जिंदगी ने जमा सर पदी जिंदगी के नोर देर खलक शरीक थी जमा द फैमिली वाला को अगर देना इन्फेक्टेड छी ब्या बस की ब्या वापस अस्पतालों नो गर्जी मखिम ताउस तखायु चितासो तद स्क्रीन पर शीशमा दे ओ खायु च कम दुकानदारान हजरात कम लॉकडाउन खिलाफ वर्जी की दागी सरा ASP से या दागी अमला स तरीके सरा पेश राजी। सर, यहाँ पे जो रिहायशी लोग हैं, यहाँ पे आस पास यहाँ पे काफ़ी सारे घर हैं, लोग यहाँ पे रिहाइश पजीर है। एंट्रीज जो है जहाँ से एंटर होते हैं यहाँ पे इस बाज़ार में जितने भी रास्ते हैं वहाँ पे आपकी पुलिस जवान तैनात है। उनके लिए क्या रूटीन है, उनका प्रॉपर कार्ड चेक होता है या क्या सिस्टम है उनका? देखें, यहाँ पर जो मेन एंट्री है इस बाज़ार की, वहाँ पे हमने कुछ बैरियर्स लगाए हुए हैं
ताकि अचानक ऑल ऑफ ए सडन जो रश ना बन सके। और जो लोग यहाँ के लोकल्स हैं, यहाँ के रेजिडेंट हैं, उनका हम CNIC चेक करके वेरीफाई करके, या इसके अलावा कोई भी किसी और इमरजेंसी सिचुएशन के बीच में अगर यूज़ करना चाहता है इस रोड को, तो उसके लिए हम इंशाल्लाह किसी भी किस्म की ना ट्रबल है, हम फुल कोऑपरेट कर रहे हैं उनके। यानी यहाँ पे जितने भी लोग रिहायशी हैं उनका प्रॉपर तरीके से कार्ड चेक होता है और उनको आने जाने में कोई दुश्वारी नहीं है। जी बिल्कुल, उनके लिए किसी भी किस्म की प्रॉब्लम नहीं है, वो आराम से आ सकते हैं, जा सकते हैं, अपनी ज़रूरियात दीगर जो ज़िंदगी की है वो पूरी कर सकते हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। سلام यार څنګه چل خیر جی دعا کوم تاسو دا ټمپټ بابا کې ګرځي د پولیس ځای په ځای باندې ولاړ دي نو لاک ډاون دی ګل تاسو بیا په دې کې ګرځي نو بس مو خو چې کم دی نو راغلی دیو دغه ده بازار تلیو بازار دکان ته خپل دکان هم د خره ته پته ده او د تا خو ماکس اچولې خو د بل مرګري ماکس نه اچولې هغه ته SHO سم ماکس واچو د ماکس استعمال ډیر ضروری دی ګل دا تاسو د صحت د بچ کولو لپاره چې تاسو صحت خرابېدو طرف ته نه ځي د ماکس استعمال ضرور صحیح دی صحیح لاک ډاون دی 14 تاریخ پورې نو بهر ته کوشش مکوئ دراوت وړه قدرمندو دا تاسو ګوري دا ټیم SHO سم نور محمد سه تاسو خو ماشاءالله ماکس ورواچو ماکس هم تاسو د پولیس چرته چې ډېر زیاتې خامي دی غلطه ډېر زیاتې حوالی هم دي موږ لا خپل پولیس افسران چې کومي دا اپریشیټ کول پکار دي قدرمندو دا زمونږ د پولیس محافظان دوی خپل بچی پریخي زمونږ د بچو حفاظت راغلي زمونږ د بچو حفاظت کوي SHO سه په گاډي کې د ماکسونو ډبې هم وي خیره او دا غي چې چا ماکس نه چولې نو SHO سه بذات خود په خپل غي تم ماکس شي تاسو وجه ماکس هم د خلکو ته چې باوجود دا غیم د خلک ماکس نه استعمال یاره جی کم از کم د ورځې زه یو دوه ډبې تقسیموم د خلکو ته په خپله وراچوم زه یم چې دا نصیحت ورته هم کوم چې یاره تاسو خپل ځان حفاظت دی او ستاسو بل ملګري نور خلکو حفاظت دی دا ماکس ضرور استعمالوئ بار کیب خلک دی ناپوهه دی موږ ته دغه کوو انشاءالله اویرنس دی او موږ ټولو خلکو ته زموږ د طرفه دا دغه چې بار روزه نو ماکس اچوئ او داسې ګڼې ځای له مور ځای لږ د دې صوفي خیال وساتئ انشاءالله زموږ ملک کې به دا بیماري زیاتېږي نه که دا انشاءالله قدرمنو کتونکو زموږ دا خلک چې کوم دي دوی اختر ته چونکې اوس زما په خیال چې یا 2 ورځې دي یا 3 ورځې پاتې دي زموږ خلک زموږ د پښتانه سپیشلی زموږ پښتانه چې کوم دي په پنجاب کې داسې معنی لیدلي چې یاره چېرته څوک د هوایي ګولۍ د وجې نه ښکار شوی او مړ شوی خو صرف اور صرف زموږ په خیبر پښتونخوا کې دا چیز ډېر زیات دی په دې اکله باندې SP صاحب سره یو خبره کومه سر ہمارے यहाँ पठान माशरे में ये चीज़ बहुत ज़्यादा आम है जब भी ईद का मौका आता है तो लोग हवाई फायरिंग से गुरेज नहीं करते हवाई फायरिंग करते हैं तो इस हवाले से कोई मैसेज आवाम उन्नास को देना चाहेंगे देखें खुशी मनाना जो है ये तमाम का एक राइट है हम उन तमाम की खुशियों में बराबर के शरीक हैं लेकिन इस किस्म की खुशी जो किसी को ट्रबल में डालकर किसी के जान को ख़तरे में डालकर अगर मनाने की कोशिश की जाए इसकी कतन इजाज़त नहीं है और हवाई फायरिंग और आतिशबाजी ना सिर्फ एक गैर कानूनी जो है वो एक हरकत है बल्कि ये मतलब एक इखलाकी तौर पे भी इसको सेंश्योर किया जा रहा है तो जहाँ कहीं पर भी इस किस्म की आतिशबाजी या हवाई फायरिंग की कहीं पर भी कंप्लेंट होती है हमने अपना तमाम मैसेज लाउड एंड क्लियर कन्वे कर दिया हुआ है इस चीज़ को हम कतन जो है पब्लिक की लाइफ को रिस्क में ना डालने देंगे ना इसकी परमिशन देंगे तो इसकी सख्ती के साथ जो है के साथ मना قدرمنو تاسو SP صاحب خبره وره چې سختۍ سره ما احکامات جاری کړي دي په ټول سرکل کې چې بیریل هم لګېدلي په پولیس موبایل باندې هم لګېدلي په جوماتونو کې اعلانونه شوي دي خو باوجود د هغې د دوی یو هڅه ده یو کوشش دی د دې دپاره چې یاره زموږ عوام الناس چې کوم دي هغه خوشحالي منا وکړي په ښه طریقې سره منا وکړي خو چې چاته نقصان ونه رسي ستاسو د یوې یو منټ د خوشحالۍ د وجې نه د چا په کور باندې د ټول عمر قیامت شي
نو د دې سیز نه زمونږ لږ ګریز کول پکار دي او موږ به همدغه شانتي د خپله معاشره د کامیابۍ طرف ته ضرور دي. قدرمنو کتونکو دا ټیم زما سره اے سی صاحب موجود دی فرمان صاحب د تغبۍ هغې سره د لاکډاون حوالې سره خبرې کوو چې کوم خلک د دې خلاف ورزي کوي هغې له څه کول پکار دي او آیا دا لاکډاون دوی په خپله مرضۍ لګولی کړو د عوامو د فایدې دپاره یې لګولی. سره ډېره مننه ستاسو ټایم راکولو. څه به ویل غواړئ سر لاکډاون دی په دې کې خلک د ایس او پیز خیال نه ساتي او دکانونه پکې همدغه شانتې کولاویږي. نن الحمدلله ټول بازار بند دی. ستاسو ډېر زیات ایفرټس دي د دې تغبیه د عوامو دپاره خو څه میسیج ورکول غواړئ زموږ په دې شیشه باندې کتونکو ته؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا لاکډاون چې کوم دی که نه دا د خلکو د کیر دپاره د حفاظت دپاره دا ګورنمنټ چې کوم دا لاکډاون لګولی دی نو دا د دې ډېرې غټې فایدې دي نقصانات یې نشته فایدې ډېرې دي. په دې وجه باندې چې کورونا نن سبا زموږ خاص کر په مردان کې کم 57% ته رسېدلې وه. په دې یو هفته لاکډاون په مردان کې کولو سره هغه تقریبا 4% ته راله. دا ولې دا د لاکډاون هغه فایده وه. موږ دا وایو چې دا ګورنمنټ کم اډرز دي چې دا را خلک فالو کړي سو پیس فالو کړي نو دا د دې د حفاظت د دې د لایف د سکیورټور دپاره دا چې کوم دی ډېر اهم دی او موږ وایو چې دا خلک ټول په کور کې کېږي د اختر د خپل په کور کې تیر کړي. یو خو مطلب د ګرمي ده او بله خبرداره چې کورونا ده او کورونا دا پته نه لګي چې چا کې ده او چا ته لګي نو خبرداره که فرض کو دا کورونا یو نه بل ته منتقل شو دا هغه شانتې زموږ ټوله معاشره کورونا ډکه شو نو ګوره بیا به لایف هم ګران شي بیا به مطلب دا ژوند هم ګران شي. نو خبرداره چې دا موږ روتی یو ما روزنن په لار کې ماته کړې ده نو ما چې کوم اکټیویټیز وکړو او کوم لاکډاون ما انشور کړ دا د دې لپاره چې د خلکو د عوامو ته فایده ورسي او دوی موږ په خپل کورونو کې کینو او دوی بار رونه دي د سوشل ډسټنس خیال وساتي د ماسک خیال وساتي نو دوی به د دې بیماریو نه بچ شي. سر د کرونا شره مخکې څومره وه د لاکډاون لګېدو نه بعد څومره راکمه شوه دا راته؟ دا خو ما تاسو مخکې وویل چې زموږ په مردان کې چې کوم شره وه هغه تقریبا 57% وه 57% نو چې کله دا لاکډاون ولګېده په مردان کې او دغه 1 ویک لاکډاون موږ ولګاو او هغه چې کوم دی موږ امپلیمنټ کړ پر خلکو باندې هغې سره دومره وشوه چې اوس انشاءالله تعالی چې کوم دی نو 4% تقریبا ته را رسېدلې ده شره او دا لکه د نش برابر ده او تاسو وګورئ چې کوم دی کیجوالټي هم کمې کېږي په دې وجه باندې چې کله ایس او پیز فالو کېږي نو کیجوالټي هم کمي او د کورونا چې کوم دی روکتام هم کېږي. نو دا د ایس او پیز چې کوم دی دا موږ په دې وجه باندې دا لاکډاون لګولی دی چې دا خلک چې کوم دی په دې اختر کې ډېر زیات رش جوړېږي یو بل سره ډسټنس خیال نه ساتي ماسک نه لګوي نو چې دغه خیال نه ساتي نو د دې په وجه باندې بیا خلکو کې دا بیماری مطلب دا بیا به دا انفیکشن ټولو ته کېږي. نو دا د دې یو ډېر اهم یو لار د لاکډاون چې دا مطلب موږ سره د عوامو تعاون وکړي او کمپلیټ چې کوم دی نو بلکل په کورونو کې کینی او باقي چې کوم دی د کپړې نه یا د هغه نه انسان وخت تېرولی شي نو هغه موږ دغه وایو چې لکه مطلب دی په کور کې کینی سو پیز فالو کوي بغیر څه ضرورت یې بهر نه راوړي. سر دې کې کاروباري طبقه تاسو نه ډېره زیاته خفه ده د هغې دپاره څه میسیج ورکول غواړئ؟ نو دا خبره کومه چې دا کاروبار ټیک ده چې دا اختر دی سیزن دی د خلکو هم مطلب د دې ته سترګې او چونکې دا قرباني ورکول دي نو د دې کورونا لپاره به چې کوم دی نو موږ قرباني ورکوو او په هغې کې به موږ مطلب دی که خپل دوکان که خپل تجارت نو هغه به موږ له الله پاک د هغې عوض په بل ځای کې راکړي او دا خبره نه ده چې یاره مطلب دا افتره د سوله پورې لاکډاون دی کېدای شي لاکډاون ختم شي بیا به خپل کاروبار هر څه برابر شروع کړي خو صرف یو هفته نه په هفته کې خو دومره مطلب دا دی دا دومره دې ته فایده را کیسی تھی جو دکاندار دی هغه ته مطلب دی یو کسټمر راشي هغه کې کورونا یو دکاندار ته منتقل شي نو هغه په پیسو باندې څه چې هغه خپل بیمار شي څومره خلک چې کوم دی نو دا د کورونا په وجه باندې لاړل وفات شو کنه نو دا ایس او پیز چې کوم دی او دا لاکډاون دا زموږ د پاره د ژوند یو پیغام وروړي او دا د ژوند یو چې کوم دی ذریعہ ده. نو تھینک یو سو مچ ډېره مهرباني ډېره شکریہ. قدرمنو کتونکو څنګه چې اے سی صاحب خبره وکړه نن د خپلو سترګو کتلو زه تاسو ته یو واقع بیانوم شارټ غونډه کې واقع ده یو ورور په کرونا باندې وفات شو چې د هغه ته سټروک وشو فالج اټیک ورته وشو د هغې د وجې بېهوشه شو نن د هغې پهلنۍ ورځ وه چې هغه خاورو ته وسپارلی شو د هغې سره سره د هغه کشر ورور چې هغه په ګاډي کې د ځان سره 2 سلنډرې د اکسیجن ایښې وې او د ورور په جنازه کې هغه شریکت کړی. قدرمندو زه به په هغه پیسو باندې څه وکړم زه به په هغه دولت باندې څه وکړم چې زما زندګي
تباہ و برباد شي، زما زندگی ختم شي، زما د بچو زندگی ختم شي، زما په کور کې د پلار د مور د خویندو د ورونو د ټولو زندگی زه په خطره کې واچوم. قدرمندو د دې نه زموږ لپاره دي چې موږ د دې نه ګریز وکړو، خپل کور کې هم خپل بچي خپل مور پلار خویندو ورونه هم محفوظ کړو او د هغې سره سره د بار خلک هم محفوظ کړو. نو موږ به همدغه شانتې د خپل د ښه شعري ثبوت ورکو او په دې ټیم کې به موږ ټول رايوځای کېږو او کرونا له به شکست ورکړو. محمد خان یو ډېر ښه میسیج ورکول غواړي د عوامو الناس ته چې هغوی څه ویل غواړي، میسیج څه ورکول غواړي؟ دا یو میسیج ورکوم چې یاره دا اختر خوشحالۍ نه دي چې دا دې کې هوایي فایرنګونه شي، ځکه چې د خپل لږ ټیم د خوشحالۍ لپاره د بل په کور ماتم رانه ولي. دویمه خبره دا میسیج ورکوم چې د اختر کې خلک ابایي کلي ته ځي یا چېرته سیر له ځي یا چېرته یو خوا بل خوا مبارکو له ځي چې دوی کور خالي نه پرېږدي، چاته حواله ورکوي، چاته حواله کوي او کوي نو قیمتي سامان داسې څه دغه چې پکې نه پرېږدي. دویمه خبره دا بعضې دا خلک چې کوم دي لاپرواهۍ سره بار خپل موټرسایکل داسې سامان بار ودرئ، نو دوی ته مهرباني دا میسیج ورکوم چې خپل مال حفاظت وکړي او خپل کورونه د اختر کې خالي نه پرېږدي. خپل ورور شاهد خان صافي له ورکړي اجازت په لوی الله سپارم د الله پاک.